बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा टॉपिक है प्रेम चंद की अफसाना निगारी। इस बहस में पढ़े बगैर के उर्दू का पहला अफसाना निगार कौन है, ये बात बिल्कुल वाज़ह है कि उर्दू का पहला अहम और बड़ा अफसाना निगार प्रेमचंद है। उर्दू अफसाने की तारीख में ये एक ऐसा नाम है जिसे कोई नकाद और अदबी मौरख नज़र अंदाज नहीं कर सकता। उन्होंने बहुत ज़्यादा अफसाने लिखे हैं, जिनमें शाहकार भी हैं और औसत दर्जे के भी। इनके शाहकार अफसानों के कई इंतखाब शाया हो चुके हैं। इनमें डॉक्टर कमर रईस, मिर्ज़ा अदीब और जोगिंद रियाल के इंतखाब काबिल ज़िक्र हैं। उनके अलावा डॉक्टर ख्वाजा मोहम्मद ज़करिया और डॉक्टर सलीम अख्तर ने भी प्रेमचंद के बेहतरीन अफसानों के इंतखाब मुरतब किए हैं। डॉक्टर मसूद हुसैन खान ने अपने मजमून प्रेमचंद की अफसाना निगारी के दौर में इनकी अफसाना निगारी के 4 अदवार का तयन किया है। पहला दौर इब्तदाई कोशिशें 1909 तक, दूसरा दौर तारीखी और इस्लाही अफसाने 1909 से 1920 तक, तीसरा दौर इस्लाही और सियासी अफसाने 1920 से 1932 तक, चौथा दौर सियासी और फिक्री अफसाने 1932 से 1936 तक। प्रेमचंद की अफसाना निगारी का आगाज़ 20वीं सदी की इब्तदा ही से हो जाता है। 19वीं सदी की कॉलोनियाँ 20वीं सदी में कई नए अदीबों से आशना हो गई थीं। उर्दू शायरी में इकबाल ने एक नई एहतजाजी लहर का आगाज़ कर दिया था। 19वीं सदी का माजरत ख़्वाहाना लहजा आहिस्ता आहिस्ता एक एहतजाज में बदल रहा था। वतन परस्ती और अपनी ज़मीन से वाबस्तगी के नए तसव्वुरात और जज्बों से लिखने वालों को अपनी तरफ मुतवज्जा कर लिया था। 20वीं सदी की दूसरी दहाई में 2 ऐसे बड़े वाक़यात हुए जिन्होंने साम्राज्यी हुकूमतों को बहुत हद तक कमज़ोर कर दिया। इन वाक़यात में अव्वल 1914 की जंग अज़ीम और दोयम 1917 का इनकलाब रूस था। पहली जंग अज़ीम ने साम्राज्यी कुव्वतों के रौब में रखना डाल दिया और इनकलाब रूस ने दुनिया भर में साम्राज्यियत के खिलाफ जदोजहद करती कुव्वतों को एक नया वलवला और हौसला अता कर दिया। प्रेमचंद भी 20वीं सदी के इस नीम सियासी बेदारी से मुतासिर हुए। सौदे वतन के अफसाने ने इसी रवैये का इजहार हैं। प्रेमचंद ने अपने पहले मजमूए के दिबाचे में लिखा है, अब हिंदुस्तान के कौमी ख्याल ने बलोवत के जीने पर एक कदम और बढ़ाया है और हुब्बे वतन के जज्बात लोगों के दिलों में सर उभारने लगे हैं, क्योंकि मुमकिन था कि इसका असर अदब पर ना पड़ता। ये चंद कहानियाँ इस असर का आगाज़ हैं और यकीन है कि जूं जूं हमारे ख्याल रफ़ी होते जाएंगे, इस रंग के लिटरेचर को रोज़ अफजों फ़रोग होता जाएगा। हमारे मुल्क को ऐसी किताबों की अशद ज़रूरत है जो नई नस्ल के गुलहर पर हुब्बे वतन की अज़मत का नक्शा जमाएं। अदब के ज़रिए माशरे में तब्दीली लाने का तसव्वुर प्रेमचंद की इब्तदाई कहानियों ही से सामने आ गया था। इस हवाले से वो मक़सदी अदब की ऐसी तहरीक का तसलसल थे जो 1857 के बाद सर सैयद और उनके रुफ़क़ा के हाथों शुरू हुई थी। प्रेमचंद की इब्तदाई कहानियों में हकीकत निगारी का पहलू बहुत नुमायाँ रहा है, लेकिन वह इन मानों में मक़सदी अदीब न थे जिन मानों में नज़ीर अहमद हैं। नज़ीर अहमद के बारे में कहा जाता है कि वो मसाइल को फ़न की खूंटी पर लटका देते हैं, लेकिन प्रेमचंद को इस बात का पूरी तरह एहसास था कि महज हकीकत निगारी अदब नहीं, शायद इस इर्तिका में 20वीं सदी के शऊर का भी दखल था। खुद प्रेमचंद अपनी हकीकत निगारी के बारे में कहते हैं, कहानी में चीज़ ज्यों की त्यों रखी जाए तो वो सवां उमरी हो जाएगी। दस्तकार की तरह अदीब का हकीकत पसंद होना ज़रूरी नहीं, वो हो भी नहीं सकता। अदब की तहलीक ग्रोह इंसानी को
آگے اٹھانے کے لیے ہوتی ہے۔ مثالیت ضرور ہو لیکن حقیقت پسندی فطری انداز کے برعکس نہ ہو۔ اسی طرح حقیقت پسند بھی مثالیت کو نہ بھولے۔ برہنہ حقیقت پسندی کا اور برہنہ مثالیت پسندی دونوں انتہا پسندی ہیں۔ پریم چند بنیادی طور پر اس نکتہ سے واقف تھے کہ حقیقت نگاری کا محدود تصور فن کو تباہ کر دیتا ہے۔ شمیم حنفی کی رائے میں پریم چند کہانی کی اوپری سطح پر ہی حقیقت کا التباس قائم کرنا چاہتے ہیں، اس کے نیچے وہ آزادی چاہتے ہیں، حقیقت کو منقلب کرنے کی، اپنی نقطہ نظر کی روشنی میں مثبت کرداروں کی تخلیق کی، اپنے رویا کے مطابق ایک نئی انسانی کائنات کے رنگ ترتیب دینے کی۔ اس رائے کی تصدیق خود پریم چند نے کی ہے۔ ونود شنکر ویاس کی نام ایک خط میں وہ لکھتے ہیں، میرے خیال سے اور ہم سب کے خیال سے ادب کے 3 مقاصد ہیں، یعنی کہ جذبات کی تطہیر، تفریح اور کشف۔ لیکن ایک طرف سے تفریح اور کشف جذبات کی تطہیر کے عمل میں ہی شامل ہے، کیونکہ ادیب جس طرح کی تفریح مہیا کرتا ہے وہ کلا بازوں اور نقالوں یا بھانڈوں کی تفریح سے مختلف ہوتی ہے۔ تفریح میں جذبات کی تطہیر کی کیفیت موجود ہوتی ہے۔ اگر تطہیر کا مقصد سامنے رکھا جائے تو کشف کی کیفیت بھی پیدا ہو جاتی ہے۔ ہم داخلی ذہنی کیفیت دکھاتے ہیں، اس لیے نہیں کہ ہمیں کوئی فلسفہ پیش کرنا ہوتا ہے، بلکہ اس لیے کہ ہم خوبصورت کو اور خوبصورت اور بدصورت کو اور بدصورت بنا سکیں۔ پریم چند کے افسانوں میں وطن پرستی کے جذبے اور مقامی رنگ و مزاج کے اثر نے ایک انفرادیت پیدا کر دی ہے۔ سید وقار عظیم کے خیال میں وہ اپنی قوم اور ملک کی ہر اس چیز کو پرستارانہ نظروں سے دیکھتے ہیں جو اسے دوسری قوموں سے ممتاز کرتی ہے۔ وطن پرستی کا یہ جذبہ ان کے پہلے افسانے سے ہی ظاہر ہونے لگتا ہے۔ بعد کے افسانوں میں بھی، خصوصاً وہ کہانیاں جن میں پریم چند نے راجپوتوں کی زندگی اور رہن سہن کو موضوع بنایا ہے، یہ جذبے بہت نمایاں ہیں۔ مقامی رنگ ان کے سبھی افسانوں میں موجود ہیں۔ یہ کہانیاں شہری زندگی سے متعلق ہوں یا دیہات کے بارے میں، لیکن دیہی زندگی کی عکاسی میں یہ رنگ بہت نمایاں ہیں اور کمال فنکاری سے کہانی کے تاثر میں اضافہ کرتا ہے۔ ان کی خوبی یہ ہے کہ مقامی رنگ ان کی کہانی کے دائرے کو محدود نہیں کرتا، بلکہ اسے ایک بڑی سطح سے ہمکنار کر دیتا ہے۔ پریم چند انسانی فطرت کے بہت بڑے نواز ہیں۔ انہوں نے اپنے کرداروں کی جو نفسیاتی تصویر کشی کی ہے وہ ان کے مشاہدے کی دلیل ہے۔ فنی اور موضوعاتی طور پر ان کے افسانوں کو 3 بڑے ادوار میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ اول، جب ان پر داستانوں کا اثر تھا اور وہ حب الوطنی کے جذبے سے سرشار تھے۔ دوئم، جب وہ راجپوتوں کی زندگی سے بہت متاثر ہوئے۔ اس متاثر ہونے میں بھی راجپوتوں کی بہادری، وطن پرستی اور وفاداری بنیادی عناصر تھے۔ سوئم، جب انہوں نے انسانی نفسیات کا مطالعہ طبقاتی صبر کے حوالے سے کیا اور اپنے فن کی بلندیوں تک پہنچے۔